अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर याया। पहले मेरी तरफ से आप सबको माह रमज़ान मुबारक। और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने इस साल भी हमें माह रमज़ान देखने का नसीब अता कर दिया। और हम में से बहुत सारे लोग, बहुत सारे हमारे दोस्त रिश्तेदार ऐसे भी हैं जो पिछले साल थे, इस साल नहीं है। दूसरी बात, अल्लाह ताला से शुक्र करना चाहिए और दुआ भी करनी चाहिए कि माह रमज़ान की जितनी ब्लेसिंग्स हैं हम सब से फेज़याब हो जाएं, यानी हम सबको उसका फ़ायदा पहुँचे और वो मकसद जिसके लिए रमज़ान का महीना अता हुआ है हम उसमें पूरे उतर सकें। एनीवे, देखिए, हम सबको पता है कि माह रमज़ान का जो महीना है ये साल के जो बाकी महीने हैं 11 मंथ्स उन सब का इसको सरदार कहते हैं। और सरदार क्यों कहते हैं, आई थिंक हम जो मेरे सुनने वाले हैं मेरे से वो ज़्यादा जानते हैं कि माह रमज़ान की रिलीजियस ब्लेसिंग्स क्या है, इसकी बरक़ात के बारे में, इसके फ़ायदे, यानी इसमें जो अल्लाह ताला ने इसमें नियामतें रखी हैं आप सबको पता है, मुझे वो एक्सप्लेन करने की या बताने की ज़रूरत नहीं है। तो टुडे जो मैं ये आपसे बात कर रहा हूँ उसका मकसद कुछ और है। पहले तो अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, मेरे लिए भी दुआ कीजिए कि माह रमज़ान की नियामतें, जो बरक़ात हैं, जो ब्लेसिंग्स हैं हमें वो अता करे और इंशाल्लाह हम पूरे जो ये एक महीने का सफ़र है इसमें कामयाब हो जाए। देखिए, बहुत सारे इनफैक्ट लोग होते हैं जो कि जो माह रमज़ान का जो महीना है वो इस महीने का, पूरे महीने का सफ़र आसानी और बड़ी पेशेंस के साथ वो अबूर कर पाते हैं, यानी वो एंड तक पहुंच जाते हैं। कुछ दोस्त ऐसे भी होते हैं जिनका जज्बा बहुत हाई होता है, लेकिन ह्यूमन नेचर है, कुछ लोग आधे रास्ते तक ही पहुंच जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनको कहते हैं कि तौफीक नहीं मिलती, बट मैं ऐसा नहीं कहूँगा। हर किसी के दिल में तड़प तो होती है कि माह रमज़ान के वो पूरे रोज़े या इसकी जो ब्लेसिंग्स है यानी इसके साथ इंसाफ करे। बट देन वही है, अल्लाह की तौफीक है, कुछ लोग कामयाब होते हैं, कुछ कामयाब नहीं होते। एनीवे, देखिए, माह रमज़ान का महीना तो यूँ तो हर साल आता है, इसके बारे में भी हम सबको पता है। बट आई थिंक जो मेरा आपसे बात करने का मकसद है वो बेसिकली ये है कि वी शुड टेक दिस अपॉर्चुनिटी, जो ये माह रमज़ान, जो रमज़ान का ये महीना जो हमारे नसीब में इस साल भी आया है, इसको हम और भी जो दुनियावी लिहाज से कुछ चीज़ें हैं हम इसको यूज़ कर सकते हैं वो हासिल करने के लिए। मिसाल के तौर पर एज ए डॉक्टर मैं एक्चुअली आपसे बात कर रहा हूँ। देखिए, माह रमज़ान हमें पता है कि पूरे दिन आपको फास्ट रखना पड़ता है। सवेरे उठ के आप सहरी खाते हो, पूरा दिन आप फास्ट रखते हो और दिन शाम को इफ्तारी होती है। तो माह रमज़ान का ये जो महीना है बेसिकली इट इज़ अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी कि हम अपने आप में सेल्फ डिसिप्लिन इम्पोज करें। सेल्फ डिसिप्लिन का मतलब है कि आपको पूरे दिन, अगर आपके पास कोई भी इतनी अच्छी मीठी डेलिशियस चीज़ भी आती है या देयर आर सो मेनी टेम्पटेशंस, तो इंसान दिल में तड़प तो उठती है, चाहते हुए भी उनसे दूर रहता है। बिकॉज नेचुरल सेल्फ डिसिप्लिन एंड डिवाइन आरा ऐसा होता है कि इंसान दूर रहता है। तो अल्टीमेटली 30 दिन इंसान इसी साइकिल में हमारे पूरा महीना गुजरता है। तो माह रमज़ान में बेसिकली सेल्फ डिसिप्लिन बॉडी में आ जाता है। सो जो ये रमज़ान का महीना है, इट इज़ बेसिकली गुड अपॉर्चुनिटी टू ब्रिंग सेल्फ डिसिप्लिन इन टू आवर लाइव्स। बिकॉज अगर हमारी ज़िंदगी में फिर आगे जाके पूरी लाइफ में अगर हमारी लाइफ में सेल्फ डिसिप्लिन आ जाता है, बिलीव मी, आप किसी भी काम में ईजिली कामयाब हो जाते हो। सो इस पे काम करना चाहिए, इस पे गौर करना चाहिए। सेल्फ डिसिप्लिन माह रमज़ान की एक नियामत है, तो अपने आप में ये लानी चाहिए। दूसरी बात, बहुत सारे दोस्त पूरे साल जिनकी बुरी आदत होती है, जो घर में भी खाएंगे, बाहर जाएंगे, दोस्त मिला उनके साथ भी खाएंगे, कहीं किसी शॉप पे किसी मिठाई पे नज़र वो भी खाएंगे, तो इतना वो फिर ओवर ईटिंग का शिकार होते हैं कि वो पूरे साल, जो आजकल प्रॉब्लम है कि वेट गेन हो जाता है, इंसान का बॉडी वेट बढ़ जाता है और उससे फिर देयर आर मल्टीपल कॉम्प्लिकेशंस। तो अगेन रमज़ान का महीना, ओवरवेट की जो ये बीमारी है इससे भी, या ओवर ईटिंग की जो बैड हैबिट है इससे भी आप दूर रह सकते हो। ऑब्वियसली जब आप फास्ट रखते हो पूरे दिन, अगर आपके पास कुछ भी रखेंगे ना, दुनिया की आला तरीन नियामत भी अगर आपके पास हो, आप नहीं खाओगे। बिकॉज नेचुरल डिवाइन एस्पेक्ट है, ऑब्लिगेशन है, चाहते हुए भी आपको पता नहीं रोज़ा टूट जाएगा।
تو یہ بھی ہم ماہ رمضان میں ایک ریزالو رکھ سکتے ہیں کہ اوور ایٹنگ جو ڈیزاسٹر ہے اس سے ہم بچ سکتے ہیں. اینڈ دین جو سال کا باقی حصہ ہے اس میں ہم اس ہیبٹ پہ قائم رکھ سکتے ہیں. تیسری بات، ماہ رمضان کی جو سب سے بڑی اچھی بلیسنگ ہے، جو ایک اچھی عادت ہم اپنے آپ میں کریٹ کر سکتے ہیں، وہ ہے سویرے اٹھنا اور وقت پہ سونا. لیکن رمضان میں آپ کو پتہ ہے 4 بجے اٹھنا ہے تو اوبویسلی آپ 10 بجے ہی سوؤ گے. اگر 10 بجے آپ رات کو کچھ بھی ہو نا، کچھ بھی اچھی چیز، میچ بھی چل رہا ہو، سو کالڈ انٹرٹینمنٹ کا کچھ اچھا پروگرام بھی چل رہا ہو، آپ ڈیفینیٹلی سوئیں گے. آپ کو پتہ ہے 4 بجے اٹھنا ہے، سحری کھانی ہے، روزہ رکھنا ہے پورے دن. تو یہ جو ایک سیلف ڈسپلن اگین کریٹ ہوتا ہے، اس سے آپ کی یہ جو سویرے اٹھنے کی عادت ہے، جو کہ ایک بہت ہی عمدہ اور اعلیٰ ہیبٹ ہے، آپ میں آ جاتی ہے. اور پھر اگر آپ 30 دنوں کے بعد بھی اسی سائیکل پہ جو آپ کا یہ بایولوجیکل کلاک سیٹ ہوتا ہے، اس پہ اگر آپ قائم رہے، بلیو می، اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے کہ آپ سویرے جب اٹھتے ہو نا، وہ کہتے ہیں کہ اس میں ٹائم میں برکت آتی ہے، جسے کہتے ہیں ٹائم ڈائلیشن. تو یہ بھی ماہ رمضان کی ایک گولڈن اپارچونٹی ہے، ہم یہ ایک اچھی عادت اپنے میں لا سکتے ہیں. سب سے چوتھی بات، میرے خیال بہت ساری چیزیں ہیں بٹ چوتھی بات میرے خیال سے جو ہم ماہ رمضان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ایک ریزالو بنانا چاہیے کہ اگر میرے میں کچھ بیڈ ہیبٹس ہے تو آج اس رمضان میں ان سے چھٹکارا پاؤں گا. دوسرا، اور ایک نیا کوئی اچھا کام میں کروں گا. یوں تو آپ بہت سارے نیک کام کر سکتے ہیں، لیکن وہ جب ہم کچھ لکھتے ہیں نا، یعنی ریزالو بناتے ہیں، دین ہماری باڈی ہمیں مجبور کرتی ہے اس پہ عمل کرنے کے لیے. جیسے فار ایگزامپل، آج اس رمضان سے میں چلو گالی نہیں دوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا. اس رمضان سے میں کوئی ایک اچھا کام کروں گا. آج کے بعد چلو اس رمضان میں ایک اچھا کام کروں گا، دوسروں کی ہیلپ کروں گا. اور جب میں بات کرتا ہوں دوسروں کی ہیلپ کرنے کے لیے، اس کا مطلب ہم کسی کی صرف پیسے سے ہیلپ نہیں کر سکتے، ہم زبانی کلامی بھی کسی کی بہت اچھی ہیلپ کر سکتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ میرے پاس ریسورسز پوزیشن ہو دین اونلی آئی کین ہیلپ ادرس. ان جو لوگ جن کے پاس پوزیشن نہیں، جو سو کالڈ آرڈنری لوگ ہیں، وہ بھی ہیلپ کر سکتے ہیں. کیونکہ ایک پورے دن میں ہمارے پاس کسی کو ہیلپ کرنے کے ہزاروں موقع ملتے ہیں. تو اس رمضان کوئی ریزالو، ایک چھوٹی سی ایک ریزالو بنا لیجیے کہ اس رمضان سے چلے جی میں یہ کام کرتا ہوں، اور پھر پوری لائف وہ کام کرنا ہے. بلیو می، یہ سب چیزیں آپ کو پتہ ہے، آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو ری انفورس اٹ. اس سے کیا ہوتا ہے، جب ہم چیزوں پہ بار بار بولتے ہیں نا، کچھ چیزیں ہمیں جو کہ آلریڈی ہمیں پتہ ہوتی ہے، اس سے ہمارا جو مائنڈ ہے یہ بیسیکلی اورینٹلائز ہوتا ہے، آرگنائز ہوتا ہے، اور پھر دھیرے دھیرے جو اسمال چینجز ہے، اسی سے پھر ایک گڈ پرسنالٹی بن جاتی ہے. اینی وے فرینڈس، اٹ ول بی لانگ اینڈ ناؤ. اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اس رمضان کی جو بھی بلیسنگس ہیں، برکات ہے، وہ ہم سب کو ملے، اور جو ریئل رمضان ہے اس میں ہم کامیاب ہو جائے. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے گا. انشاءاللہ میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گا، اور انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو ماہ رمضان پورا گزارنے کی توفیق عطا کرے. تھینک یو ویری مچ.